अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे, जहाँ रहें खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत नागानी आफात मुसीबत से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी एक बहुत प्यारी है सिस्टर, मेरी सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझसे इंस्टा पे रब्ता किया था। वो वक्तन मुझसे बातें करती रहती हैं। उन्होंने मुझे कहा था कि सिस्टर आपने सोनिया वाले टॉपिक पे लाजमी वीडियो बनानी है, क्योंकि जिस तरह से आजकल चल रहा है ये औरत और इसका कज़न जो कुछ प्रमोट आजकल कर रहे हैं, आपने लाजमी बात करनी है। तो मैंने कल वीडियो जिनकी देखी है, तो फिर मैंने सोचा कि सिस्टर ने भी मुझे कहा था और इनकी वीडियोस देखकर मुझे भी लगा कि मुझे बात करनी चाहिए। तो फिर मैंने इसी टॉपिक पे वीडियो बनाने का फ़ैसला किया। तो सोनिया न चाहते हुए भी उन्हीं रस्तों की मुसाफिर बन गई है जहाँ पे सोनिया जाना भी नहीं चाहती थी, जिन रस्तों पे उससे नफरत थी। आज सोनिया वहीं पे जाके खड़ी हो गई है। तो इंशाल्लाह क्या बात है, आप आगे चल के आप लोगों को इसका जवाब भी मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं नसीमा आंटी की बात करना चाहूँगी, क्योंकि आप लोगों को पता था, हम लोगों को भी, देखने वाले सभी जानते थे कि सोनिया बाबर के साथ और डेली रूटीन वाली के साथ किसी पिज़्ज़ा हट में या किसी रेस्टोरेंट वगैरह में गई है, क्योंकि बाबर का चैनल मोनेटाइज हो चुका है। और ये सारा कुछ सोनिया की मरहूनी मिन्नत हुआ है, क्योंकि सोनिया ने उसको प्रमोट किया था, सोनिया के साथ वीडियोस उसने बनाई थी, तो इस वजह से उसका चैनल दोबारा से मोनेटाइज हो चुका है। काफ़ी टाइम हुआ था उसका चैनल डीमोनेटाइज हुआ पड़ा था। तो सब लोगों ने उसकी वीडियोस में जाकर ये बोला था कि जिसकी बदौलत तुम्हारा चैनल मोनेटाइज हुआ है, उसको तो तुमने झूठे मुंह नहीं पूछा, खुद ही आप लोग सेलिब्रेशन कर रहे हो। तो दूसरों के कहने पर फिर बाबर ने सोनिया को बुलाया, और हम लोग रिएक्शन वालों की वीडियोस की वजह से सोनिया को ये इज़्ज़त दी गई। सोनिया को ये इज़्ज़त खुद से नहीं मिली, बल्कि मांगी हुई इज़्ज़त मिली है, और एक किस्म की भीख में दी हुई इज़्ज़त है। तो मुकम्मल तौर पर सारी बातें आगे चलकर होंगी आप लोगों से तफसील के साथ इंशाल्लाह। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप नहीं करना, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पे आप लोग फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को जाते जाते प्लीज़ सब्सक्राइब भी करते जाएं, वीडियो को लाइक शेयर लाजमी करें, बेल आइकॉन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो नसीमा आंटी ने ये कहा था कि सोनिया घर में बच्चों के पास है, इसी वजह से वो सोनिया अपनी खाला के यहाँ नहीं आई है। जब इन लोगों को प्यारे बहन भाइयों होता है कि अपनी वीडियो का व्यूज़ का, तो तब वो उनके घरों में भी चले जाते हैं ना, जो उनको झूठे मुंह भी नहीं पूछते, जो कभी भी उनको इतनी इज्जत इतनी वैल्यू नहीं देते हैं। लेकिन जहाँ पे होगा कंटेंट बनाना व्यूज़ के लिए, अपनी वीडियो के टॉपिक के लिए, तो ये लोग उसके घर में चले जाते हैं। सोनिया की मिसाल आप लोगों के सामने है, क्योंकि सोनिया की जो सास है वो अंकल असगर अंकल जो है ना, उनकी जो वाइफ है उनकी सगी बहन है। आप लोगों को पता है कि असगर अंकल के एक भाई और भी हैं जिनके घर उनकी साली है, मतलब कि दोनों बहनें दोनों भाइयों के घर हैं। और ये बहनें जो है ना, ये डेली रूटीन वाली और सोनिया वसीम की जो अम्मी है ना, वो सारी बहनें सिकंदर भाई लोगों की। तो एक बहन अगर बुरी है तो दूसरी बहनें अच्छी होंगी। आज डेली रूटीन वाली के तुम कंधे पे लटक रही हो, तो डेली रूटीन वाली भी वसीम की खाला है, एक ही उनका खून है, एक ही उन्होंने माँ का दूध पिया है। अगर एक बंदा खराब है तो दूसरा बंदा कैसे अच्छा हो सकता है? तो एक जगह से अगर तुम्हें इतनी दुख तकलीफ मिली है, तुम्हारी सारी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो चुकी है, 1 साल तुम्हारी शादी को हुआ था और तुम अपने माथे पर, अपनी पेशानी पर तुमने तलाक जैसा लफ्ज़ लिखवा लिया। औरत के लिए ये सबसे बुरा लफ्ज़ होता है, और अल्लाह पाक के यहाँ भी ये लफ्ज़ को बहुत ही बुरी नज़र से देखा जाता है। अल्लाह पाक कहते हैं कि जो मेरे नज़दीक सबसे नापसंदीदा चीज़ है वो ये है कि दोनों मियाँ बीवी में शैतान ना इत्तफाकी डाले, और शैतान की ही बताई हुई बातों की वजह से उनका घर बर्बाद हो जाए। तो मेरे नज़दीक ये बहुत ही बड़ा जो है ना वो गुनाह है। तो सोनिया ने अनसी खुशी खंदा पेशानी के साथ ये वाला दाग अपनी पेशानी पे लगा लिया। अल्लाह पाक हर किसी बच्ची के नसीब अच्छे करे। हम तो बिल्कुल भी खुश नहीं इस बात से, और बंदा मैं कहती हूँ मुसलमान भी नहीं होगा जो किसी बहन बेटी का घर बर्बाद होते देखकर खुशियाँ मनाए और खुश हो कि बहुत अच्छा हुआ इसका घर बर्बाद हो गया। इतना हो सकता है कि मैं हमेशा अपनी वीडियो में इस्लाह ही करती हूँ, मेरा कोई किसी से के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं है, कोई कुछ नहीं है।
اب ایک سسٹر کا مجھے کمنٹ بہت اچھا لگا ہے، آگے چل کر وہ میں نے پن بھی کیا ہے، آپ دیکھ سکیں گے، پڑھ سکیں گے کہ سب لوگ سونیا کو سمجھا رہے ہیں، کیونکہ آج کل سونیا جن رستوں کی مسافر بن چکی ہے، یہ رستے تباہی کی طرف ہی لے کر جاتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ جس کا میں نے یہ ٹائٹل لگایا اپنی ویڈیو میں، وہ میں نے اسی وجہ سے لگایا ہے کہ یہ وہی ہے پیزا ہٹ جہاں بھی سونیا اپنے شوہر کے ساتھ جاتی تھی۔ لاسٹ ٹائم جب یہ گئی تھی ندیم بھائی کے ساتھ، لائبہ کے ساتھ، تو اس نے کہا تھا کہ آپ لوگ کھاؤ انجوائے کرو، میں کچھ بھی نہیں لوں گی، کیونکہ مجھے کچھ بسری یادیں یاد آ گئی ہیں، مجھے کچھ دن یاد آ گئے جب میں یہاں پہ اپنے شوہر کے ساتھ آتی تھی۔ تب سونیا نے دکھی ویڈیو بنائی تھی، تب سونیا نے کہا تھا کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے وہ وقت یاد کر کے۔ آج بابر کے ساتھ سونیا انسی خوشی اسی جگہ پہ سیلیبریشن کر رہی ہے۔ آج سونیا کی آنکھوں میں کوئی آنسو نہیں ہے، آج سونیا بس بابر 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 پہ کمبل ہوئی جا رہی ہے۔ سونیا کے منہ سے ایک لفظ یہ پھوٹتا ہی نہیں ہے کہ یہ میرا بھائی ہے، بابر بھائی، چاہے تم سے چھوٹا ہے چاہے تم سے بڑا ہے، اگر ہم سے کزن چھوٹے بھی ہیں تب بھی ہم ان کو بھائی ہی کہہ کر بلائیں گے، کیونکہ یہاں پہ دیکھنے والے کافی زیادہ لوگ ہیں، اور وہ جو باتیں کرتے ہیں، جو کمیز کرتے ہیں، وہ ان کی اپنی مرضی ہوتی ہے، کیونکہ یہ لوگ خود ان کو رستہ دیتے ہیں۔ اب آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ سونیا خالہ کے پوتے کی مبارکباد دینے نہیں گئی ہے، سگی خالہ کے گھر سونیا نہیں گئی ہے۔ اتنی سی دیر میں، اتنی سی دنوں میں اس چاچو کو کیا سرغاب کے پر لگ گئے جس کے بیٹے کو سونیا نے اپنی ہتھیلی کا چھالا بنایا ہوا ہے۔ سونیا دن رات بابر کو پرموٹ کر رہی ہے، ایسی کیا بات ہوگی ہے اس میں؟ ایک جو کزن ماموں کا بیٹا، اس نے کیا تمہارا اشر کیا؟ اب جو باقی کسر رہ گئی ہے وہ چاچو کا بیٹا پوری کرے گا۔ پھر اس کی جو وائف ہے اور اس کی جو بابی ہے، ان کی ویڈیوز میں لوگ بار بار جا کے کہتے ہیں کہ آپ بابر کو روکو، آپ بابر کو منع کرو، سونیا اس کو خراب کر رہی ہے، سونیا اس کے اپنی طرف مائل کر رہی ہے، تو عورت کی عزت کا جنازہ تو اسی بات سے نکل جاتا ہے نا، ختم ہو جاتی ہے عورت کی عزت کہ جب عورت کے دل میں نہ بات ہو تو لوگ ایسی بات کریں، تو عورت کو ہمیشہ محتاط ہو جانا چاہیے۔ لیکن یہاں پہ ہے سونیا یہاں پہ اور ہی زیادہ اس کو مل گئی ہے شے، اور ہی زیادہ قسم کی وہ بابر کے ساتھ بنا رہی ہے ویڈیوز، رومانٹک سانگز لگا کے، اور کہتی ہے کہ ہماری جوڑی بہت اچھی ہے، لوگ جو مرضی ہے بکواس کرتے رہیں، لوگ جو مرضی ہے کہتے رہیں، ہم پوری فیملی کے ساتھ آئے ہیں۔ مجھے بتاؤ سونیا کہ اتنی صفائیاں دینے کی تمہیں ضرورت کیوں پڑ گئی؟ اگر تمہارے دل میں کچھ نہیں ہے تو صفائیاں کیوں دے رہی ہو؟ یہ بھی کہہ سکتی ہو نا، اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے بھی کہہ سکتی ہو کہ یہ دیکھیں یہ میرا بھائی ہے، ایک میرا ندیم بھائی ہے اور دوسرے یہ میرے کزن جو ہے نا، یہ میرے سگے بھائی ہیں۔ تو کی جو بولنے والے نے ان کی زبانیں بند ہو جائیں گی کہ یہ بار بار اس کو بھائی بھائی کہہ رہی ہے، اور بابر کے منہ سے بھی ہم نے ایک بار بولے سے بھی نہیں سنا کہ سونیا آپی۔ سونیا نے کہا تھا کہ یہ مجھ سے چھوٹا ہے، لیکن وہ کہتا ہے سونیا کے ساتھ ویڈیو بنا رہا ہوں، سونیا کے ساتھ یہ کر رہا ہوں۔ اللہ کے بندو، آپ لوگ اپنے ویلیج میں نہیں ہو، آپ لوگ ہو سوشل میڈیا پہ، اور سوشل میڈیا پہ آپ لوگوں کو ان باتوں کو فیس کرنا پڑے گا۔ اگر آپ لوگ اس بات کی کلیئرنس نہیں دیتے ہو، تم کہتے ہو سونیا آپی بھی کہہ سکتی ہو، سونیا باجی بھی کہہ سکتی ہو، اور وہ بابر بھائی بھی کہہ سکتی ہے۔ اتنی دور نہ ماں ہے، نہ باپ ہے، نہ بھائی ہے، نہ کوئی ہے، اپنی سگی بہن لائبہ، اس کو وہ اتنی زیادہ اہمیت ہی نہیں دیتی۔ وہ بیچاری کے چہرے سے ہی پتہ لگتا ہے کہ گھر والے کس طرح سے اس کو ہتک امیز لہجے سے پکارتے ہیں، اور اس کے لیے کس طرح کا وہ لہجہ رکھتے ہیں، اور تو اور سماویہ بھی اس پہ حاوی ہے۔ تو اس طرح کے اگر پیشنٹ اپنے گھر میں ہو، دماغی طور پہ وہ بندہ ڈسٹرب ہو، اس کو خصوصی طور پر ایک ہم لوگ کیئرنگ دیتے ہیں کہ یہ بندہ اور زیادہ اس طرح کا نہ جائے، لیکن سگی بہن کو اہمیت ہی نہیں ہے، اور چاچو کے بیٹے کو اہمیت دی جا رہی ہے۔ اس کی گلے کا ہار بنی ہوئی ہے سونیا، کبھی بابر کے ساتھ ادھر جا رہی ہے، کبھی بابر کے ساتھ ویڈیوز بن رہی ہیں۔ کیا اس عورت نے کچھ نہیں سیکھا اپنی زندگی سے؟ اس کو دیکھ کر تو یہی لوگ کہتے ہیں کہ وسیم کی غلطی نہیں تھی، سونیا کی غلطی تھی۔ یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ سارے لوگ کہہ رہے ہیں، کیونکہ اس کو آزادی چاہیے تھی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔